वस्सलातु वस्सलामु अला क़ासिमिल उलूम वल हिकम व अला आलिहि व सहबिहि सादातिल उरूब वल अजम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। वलिल्लाहिल इज़्ज़तु व लिरसूलिहि व लिल मुअमिनीन वलाकिन्नल मुनाफ़िक़ीन ला यअलमून। वअन अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसनन नासि व कान अशजअन नासि व कान अजवदन नास। हजार हजार आलम दरस्ता के हर आन महबूबा लुगे लुगे कड़म शनसीब में दा ईमान महबूबा। द कायनात जुमला ज़र्रे कमी रूह नकरी रब प हर नफस कसम पर रब ताना कुर्बान महबूबा। अजल न तरबद हर दम दरब दा इलम पशमार विधि तकरार बड़े ताज़ीम दा हक बयान महबूबा। और द महबूब दीदन द पारा ज महशर त खुशालेगम। द महबूब दीदन द पारा ज महशर त खुशालेगम च दिलबर पकिली देशी द महशर अख्तर जमाले। और द जानान प मेहमानी के बदजलो वखी उरिते कड़म प मौला मेरे कसम वी शकी हुनर जमाले। और अशक सादिक फरमाई चाकी च इश्क नवी हग की खो ईमान नवी। चाकी च इश्क नवी हग की खो ईमान नवी दा से इंसान खो भी काफिर से मुसलमान नवी। और खौर शहगा सर उस्तरगे च हजार करता द माशुक़े द कुसे खौर न कुर्बान नवी। मादे रफ्ता पते शहीद कलिलासानी दिल बरा। मादे रफ्ता पते शहीद कलिलासानी दिल बरा च द महशर प सख्त औरस के में अरमान नवी। और चाच सौदा उकड़ा द सर प बहास्ता द विसाल दग सौदा की खुब हिजर तावान नवी। नुकद जहान हकीमान जमा पदारो जमाशी सिवा लताब जमाचा सर दरमान नवी। और सोच शैदा प दिलबर नबी मोहम्मद अमीना दासना अहलद ज्वंदे पदे जहान नवी। कदरदान उदानने नास्ता दोनों जहानों द सरदार आकाए नामदार दखल उम्मत गमख्वार दखल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक द विलादत पर खुशाले के दा। और दा कायनात के आगर टोल लोया खुशाली दा च कम खुशाले और द कम हस्ते द बरकत अल्लाह द दुनिया टोले और द आखिरत टोले खुशाले व मूल रा गई। चिदी मुबारक नवे न बदारंगिने चाली दलेवे न बच कम दे चा ईमान और इस्लाम दा दौलत पे जन दलेवे। अब्दुर्रहमान बाबा फरमाई कि सूरत द मोहम्मद नबी पैदा पैदा करे बरब न वदा दुनिया। और कुल जहान द मोहम्मद पर पैदा दे मोहम्मद दे द तमाम जहान आबा। और सूरत के आखिरीन दे पैदा शवे पमाना के अव्वलीन दे द हरचा। और नबूवत प मोहम्मद बांदे तमाम शो निश तपसला मोहम्मद अंबिया। खुदा ये मगाना बेशक च बंदा दे नूर कुल वाड़ा सिफात दी पर इख्तियार। और रहमान द मोहम्मद द दर खाकरोबियम कम खुदे मकल दे दर जुदा। नन बवाले द हुजूर अलैहि सलाम गुलाम दखबल आका पर अतलो बांदे खुशाल अली स्पिनगिरी बम खुशाल आई जवानान बम खुशाल आई माशुमान बम खुशाल आई जनाना बम खुशाल आई मैन दे ख्वैन दे बम खुशाल आई वजह दादा दे स्पिनगिरो दे स्पिनो डको इज्जत च खोदले दे इस्लाम नवड़ान दे नो स्पिनडो को इज्जत कल जमा जानान मुबारक रागे नवे फरमाइल मल्लम यरहम सगीरना वलम युक़िर कबीरना फलैस मिन्ना। चाच जमुन को माशुमान बांध शफकत न को और द मशरान इज्जत न को नो दा जमुन न दे द मशरान इज्जत खोदले दे जानान मुबारक खोदले दे द हुजूर पर अतलो बांधे बा यो मोर वली खुशालनी चिकमे मोर द हुजूर दरातलो नवड़ान दे हालत दाओ चिखबल बजीबा द दे प लास के पड़े वाचो और जान पर से बे राखला और मेले तबे बोतला और ब्या बे प मेला के हर सकड़ा चिकल जमा जानान मुबारक रागे नो करीम आका मुबारक को फरमाइल खबरदार कदा अल्लाह जन्नत वाले नो दा रब ला यजाल दल द मोर प कदमन के खौदले दे। आगा माशुमा वागा जनाना बा आगा चिकन दे जनाना बा वली द हुजूर पर अतलो बांदे खुशाल अली अब वली द शुक्र न अदा कई जिदकम जनाना हैसियत दाओ
چې کله به زیری راغی چې لور دې شوې ده او دا زیری به راورسېده نو دې سړي به وي په ما باندې د خپل قوم په وړاندې دومره بد زیری وکړ رنګ به تک تور شو د ډېرې غصې او د ډېر شرم نه قرآن په ګواه دی من سوء ما بشر به د هغې بد زیري نه چې په ده باندې به وشو وی به زه خو په شرمونو وشرمېدم ما باندې د زوی زیری ولې ونه شو ما ته ایله دا راغی چې لور دې شوې ده نو دا خو زه وشرمېدم نو رابغې د جهالت انتها وه او کنده به یې وکنسته او دغه ماشومه کتره لور به یې پکې ژوندی ورخښه کړه خو چې کله زما جانان مبارک راغی نو کریم آقا فرمایل چې د چا لوڼه وشي او دې تربیت وکړي او په عزت سره د پردو کورونو خاوندانې کوي الله کریم جل جلاله ول عزت بیا دومره ورکوي چې زما کریم آقا فرمایل په جنت کې به دغه انسان زما سره دقسې یو ځای ولاړ وي ولې به د حضور غلامان د حضور په راتلو باندې خوشحالي نه کوي چې د چا د راتلو نه وړاندې نورو قومونو د نورو امتونو حالات وګورو چې په کوم جرم باندې الله هغه امت غرق کړی دی دا خبره ډېره قیمتي ده چې په کوم جرم باندې الله هغه امت غرق کړی دی په چا باندې عذاب راوستی دی نو کاڼي پې د بره نه ورولي دي چا باندې عذاب راوستی دی نو دا کورونه حضرت جبرائیل اوچت کړي دي او بیا والا د بره نه الټه چې کوم دی لاندې راغورځولي دي په چا باندې عذاب راوستی دی نو داسې اوبه او سیلاب یې پرې راوستی دی چې ټول د ټوله پکې تباه شوي دي په چا باندې داسې تیزه هوا راوستی ده چې د هغوی لویې لویې تنې هغه الټه پرتې وې او چا باندې چې کوم دی څه کړي دي د چا شکلونه مسخه کړي دي د شکلونو نه بیزوګان او شادوګان جوړ شوي دي نن هر یو ګناه موجود ده هغه چې هغې انفرادي کړې وه یعنی یو امت کړې وه نن هر هغه ګناه ټوله موجود ده چې په کومه ګناه باندې الله عذاب ورکړی مګر نه په موږ د کاڼو باران ورېده نه را باندې چې کوم دی څه چلو شو د بره نه چې کوم دی کاڼي ورېږي نه را باندې کورونه اوچتېږي او نه سیلاب راځي نه مو د شکلونو نه بیزوګان او خنزیران جوړېږي دا ټول برکت او خاطر د مدینې منورې د جانان مبارک دی ځکه امام اهل سنت مجددی دین و ملت اشاہ امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمہ اللہ فرمائی وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے وی چه حضور نو نو حسم نو چه حضور شتا دے نو ہر سشتا او حضور دا ټول عالم جان دے چه جان شتا دے نو جہانم شتا دے اب داغ محبوب علیہ السلام دا خاطر اللہ مونگ لسا سرا نکڑا گویا کہ چه مونگ اوسم قرآن را وارو یاد اخبر عالم ناورو آغا سوئی آوئی قوم عاد بدا کول قوم سمود بدا جرم کو قوم لوط بدا جرم کو داغی بدا جرم و دا موسیٰ علیہ السلام قوم پا دے جرمونو کے مبتلاو دا ټولو پردے منتفاش دی دا ټولو گناہونا منتخکار دی دا دا حضور خاطر دے چا اللہ مونگ پا آخرہ کی راوستو زمونگ نپس نبل امت رات لیشی نبل نبی رات لیشی دے دا پارا چی منشاد اللہ داوا چی امت محمدی پا ما دم را گران دے چی دا دی پردہ زبل چاہتا فاش نکما دی زبل چاہتا و نشرمو ما چی رستو امتو نبوی چی امت محمدی بدا کول امت محمدی بدا کول نا دا با آخرانی امتی چی دا دی پردہ چاہتا فاش نشی وجہ برکت و خاطر زماد مدینہ منوری دا جانان مبارک دے جمع بانے ٹول دوستان پہ جمع بانے زکبہ زمانی کا مبارک فرمائے عاشق صادق مجاہد کبیر فخر کشمیر حضرت الحاج محمد امین بابا رحمت اللہ تعالی علیہ اگر مبارک و فرمائل رسول اللہ زد امید دا شفاعت لرما شکر چے تاون دے آقا روز قیامت لرما اور تچی پملاکڑی کمرمند شفاعت پا محشر زب چشمان ستا پر اخسار آغا ساعت لرما لطف بوی چی شفاعت کری دا مولا پا حضور زد دا شوق پا زبان حل تا مداحت لرما اور دا رب دا پارا مدنی جانانا یوزل خوستر گی راپور تا گڑیر غم دا فراقت لرما اور زم محمد امین کا یما مختورن یا نبی استاد وصال امید ہم ستا پا شرافت لرما آغا محبوب پا ذکر کے ممونگا ولی شپاورا زی بداغی محبوب دا پارا نرا غنڈیگو داغا سر با وفا نکو چکم باعث تخلیق کائنات دے چکم ہستے دا خاطر اللہ دا ٹول کائنات وجود ترہ ہستی دی او چا بیا زمونگ دا پارا دنیا کم کد عینین و نرگسین و نعوخ کی تلی دی اغم دا امت پا غم کی تلی دی
कि कब्र के जमा जानान मुबारक हज़रत फ़ज़ल इब्न अब्बास फरमाई जमा जानान मुबारक हुजूर पर जुन के आयशा भाई फरमाई हुजूर द आगा वक्त मरजुल विसाल के कि पकल हुजूर दुनिया न तशरीफ उड़ो जमा जानान मुबारक दे रजियात तबावा और दुमरा यशेदल तबावा हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक ख्वात अमुक जाम खौदले हुजूर बाग जाम के उब प्रते वे आगे के वे लाश कतक अवागा द उब वे पखपल तंदी मुबारक बांधे वे गलुन लाश के खौदा दुमरा करीम आका मुबारक से तकलीफ हो कोई पदग वक्त किम विच जमा जानान शुंडे मुबारक लड़के दे विच माँ पल कम दे वग वर नजदे का हुजूर लग्या हो दखपल उम्मत द पारे द बख्शिश दुआगाने कवले हजरत फ़ज़ल इब्न अब्बास फरमाई कि माँ कम दे हुजूर अलैहिस्सलाम कला दी मुबारक पखबर मरकद मुनव्वर मुअत्तर की खौद पता वक्त द हुजूर द शुंड मुबारक कोना उमदा आवाज राता या अल्लाह जमा उम्मत बखे या अल्लाह जमा उम्मत बखे और चिकल और अज द महशर शी और दा जमु प्लार जमुंग मोर जमुंग रुणा जमुंग ख्वेंदे जमुंग यारान जमुंग दोस्तान दा हर यौ जमुंग न मखवाड़ी और हर चा सर अखबल गम हुई हत्ता जब कौम टोल आदम अलैहिस्सलाम लराशी अब गम वरता हुई नफ्सी नफ्सी इज़हबू इला गैरी बल चाल लार्श नन माल मराजे यो यो नबील मराजी और चिकल आखिर के न मदीने मुनव्वरे जानान मुबारक लराशी नदी मुबारक बवरतदा नवई च नफ्सी नफ्सी इज़हबू इला गैरी ना बल चाल लार्श हुजूर बपाग और अज़बान दखल उम्मत द पारा दा अल्लाह जल्ल जलालुहु प हुजूर के उदरीगी और रब ला यज़ाल तब सजदा लगई और दखल उम्मत द बख्शिश दुआगाने व शुरू की दमाद हुजूर शफकत और रहमत दुम रडेर दे प उम्मत बांधे कि रब ला यज़ाल द हुजूर दा बेकरारी द उम्मत प हक की उगूरी नोर तबो फरमाई महबूबा सगवाड़ी च दल दर कमा जमा जानान बवई या अल्लाह दखल उम्मत बख्शिश वाड़मा जमा रब और तो फरमाई या मोहम्मदो इरफा रअसका वसल तोता वकुल तुस्मा वशफा तुशफा महबूबा सर रापुर तका कि सगवाड़ी दर लदर का वमा कि सवेज औरमा शफात का वद गुनाहगार उम्मत प हक किस्ता शफात कबल वमा या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 आशिक़ सादिक ज़का फरमाई ज़मानिक मुबारक आशिक़ सादिक फरमाई मुरसलान टोल पर नफसी नफसी गोया दी खुदा उम्मत पर तलब सर दे मुस्तफ़ा और तमाशे ला रिदवान जन्नत नरागे चिरागल प महशर दे मुस्तफ़ा और मोहम्मद अमीना तग तनारे कड़ा नास पगाड़ द कौसर दे मुस्तफ़ा कि कम महबूब मुंग प महशर के नहीं उबरेखे वजन कदन के मुमने परी दी प कबर की निकम मुबारक फरमाई वजन कदन के बपलोर द मदीने गोरमा मुख्तशव पैनाम मोहम्मदीम और च मलाइक कबर के राशि सवाल जवाब द पारा वर तबवायम च गुलाम मोहम्मदीम और द महशर पर सख्त और अस्त आलम जाड़ी जबगर्ज मशादान मोहम्मदीम उबवाई ममालिक त खबरदार शाह लासरा नोड़ पामान मोहम्मदीम अवे रिदवाना द जन्नत जोड़े जर्रोड़ा खबर नहीं च नाख्वान मोहम्मदीम ज मोहम्मद अमीन परवाद बुलबुल नकड़म च मद्दा शीरीन जुबान मोहम्मदीम नन इज्जतमंदो च कम नबी मुंग प यौ वक्त नहीं वहिर करे नन उम्मत तुम रबे खुंदशो च द आगे नबी द जिक्र द पारा यव इंसान राशु द आगे महबूब सिफतु न बया नहीं देब और पस शान इन खती वर तबवी दा चरतौ दा कमजे क्यों द हुजूर अलैहिस्सलाम सहाबा ता जमाद जानान पवीनी मुबारक उसकलो के तकलीफ न हजरत जुबैर ला हुजूर अब्दुल्लाह इब्न जुबैर ला जमा जानान मुबारक पलवीना मुबारक और कई विलाड़ शोदा दफन का दायोजे के दफन का हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक बविना विस्ता संग च पुख्तानो और तमख के नखकर लगोलवे आगा मुबारक दा सीधी दा नवई कि सबरो का हुजूर न तपोस को मच या रसूल अल्लाह कमा उसकलन संग चल बई नाना सहाबो और तपतवा च खबर द हुजूर शिबा द खबर जरूरत निश्ता नन ता द हुजूर पर जिक्र के तकलीफ दे कि दखल जान खबर हशी दखल कायद खबर हशी व जुमात के बहरम पकली के पौलस के दाग नारे दाग झंडे हर यो चीज जायज दे मुझे हुजूर द पारा मिलाद कीगी नबिया पे को देव चतई दा चरतौ
دا कम ځای کې وو او دا څنګه وو مې د دې نه خو چې کم دی د پاک د اسلام 1400 کاله تاریخ وګوره هر وخت کې په هر ځای کې کله محدثین راغونډي کله مفسرین راغونډي کله د امت علما راغونډي د هغې خو د شپې د ورځې دغه ذکر زما د مدینې منورې د جانان مبارکو د حضور علیه السلام امت ته صحابو ته د حضور په وینې مبارک وڅښلو کې تکلیف نه و نه ورته دې کې د دلیل ضرورت و زما د کریم آقا صحابو ته د حضور علیه السلام لعاب مبارک چې زما د جانان لعاب مبارک دې په مخ باندې راکاږي اور ابن مسعود ثقفي راځي صحابو حالت ګوري او بیا چې کوم دې خپل خلکو له خبر وړي ورته وایي چې والله ما د قیصر او کسرا دربارونه کتلی ما د نجاشي دربارونه کتلی او چې کوم ادب او تعظیم د حضور صحابه زما د کریم آقا مبارک صحابه د حضور کوي داسې ادب او تعظیم ما په یو ځای کې نه دی لیدلی څنګه ادبي زما د حضور علیه السلام د اوداسه اوبه صحابه هغې باندې دقسې ورته ولاړي او هغه د اوداسه اوبه هغه ځمکې ته نه پرېږدي هغه چې کوم دی په خپلو لاسو کې اخلي وایي چې چاته میلو شي نو هغه په خپل وجود باندې راکاږي او چې چاته میلو نشي نو هغه راشي د خپل ملګري په هغه لوند وجود باندې لاس راکاږي او هغه بیا په خپل ځان باندې راکاږي نن عزتمند امت دومره بې خونده شو چې په خپل ځان غیرت کوي خو چې د حضور خبره راشي بې غیرت شي په خپل پلار باندې کوي چې زما د جانان خبره راشي نو بیا چې کوم دی په دغه میدان کې فیل شي حالانکه غیرت خو د ټولو نه اول پکارو په فرانس کې د دنیا د 1400 کالو په تاریخ د اسلام کې د ټولو نه بدترینه ګستاخي وشوه هغې ظالمانو زما د جانان داسې ګستاخي وکړه چې په سرکاري سطح باندې وکړه په خپلو سرکاري غټو عمارتونو باندې العیاذ بالله د حضور ګستاخانه خاکې ولګولې په ټوله دنیا کې د هغې نمایش وکړه څومره د افسوس خبره ده په ذات د خدای قسم چې دا د مسلمان تاریخ نو مسلمان په یو لنګ کې د صحابه کرامو د قیصر او کسرا دروازې چې کوم دی هغې ډبولې دي 3 ورځې په خندق کې څه خوړلې نه دي مگر نعره به دا وه نحن الذین بایعوا محمدا علی الجهاد ما بقینا ابدا د مسلمان تاریخ دا و چې هغوی چې کوم دی څه په اسلام سره چرته مداهنت نه دی کړی چرته 2 نمبري نه ده کړې رزق بنو خوراک بنو سکاک بنو جامه بنوا خو چې حضور به ورته وی بدر مخامخ دی صحابو سمو خیال دی دی ورته نه دی ویلی چې قربان اته توري دي جنگ به څنګه کوو جهاد به څنګه کوو صحابه کرامو په یو اواز ویلی دي سل حبال من شیتا وقتا حبال من شیتا سالم من شیتا عاد من شیتا یا رسول الله خذ من اموالنا ما شیتا واتنا ما شیتا خپل را سره سدي هر سستا دي چې سره ته پرېږدې پرېږده چې سره نه اخلې واخله او یا رسول الله بدر خو مخامخ دی که ستاسو حکم وي موږ به د قیصر او کسرا سره هم جنګېږو په جمع باندې ټول یا رسول اللہ لبیک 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 من عزتمندو څومره د افسوس خبره ده یو نیم عرب نه زیات مسلمانان موجود دي یو نیم عرب نه زیات په فرانس کې علی اعلان د حضور علیه السلام مبارک ګستاخی کیږي هارون الرشید امام مالک رحمت الله تعالی علیه نه تپوس وکړو وایي که د مسلمانانو د نبی بې ادبي وشي مسلمانانو له څه پکار دي هغه مبارک ورته وایي جواب دی وکړي گستاخ رسول د جهنم رسید کی ځکه چې زما کریم آقا مبارک قانون اخودل دی من سب نبیا فقتلوه ومن سب اصحابی فجلدوه زما جانان قانون خودل دی چې چا د نبی ګستاخي وکړه ټوکړې ټوکړې یې کوي چې په مقدس مکه یې ژوندی پرې نږدی نو چې بیا هغه ورته وایي که دلته بالفرض امت تپوس ونه کړي جواب ونه کړي نو یو ډېر عجیبه خبره ورته کوي ورته فرمایي ما بقاء الامت بعد شتم نبیها چې د مسلمانانو د نبی ګستاخي وشي مسلمانان جواب وانلی مړه دي شي دا ټول امت دې مړ شي دوی ته بیا د ژوندي پاتې کېدو حق نشته یو نیم ارب نه زیات مسلمانان موجود پاکستان موجود ایٹمی طاقت موجود حتف 1 2 3 میزائل موجود
गौरी शाहीन अब्दाली मिसाइल मौजूद, बेहतरीन फोर्स द दुनिया मौजूद, एटम बम मौजूद, दागे बावजूद द हुजूर गुस्ताखी कीगी, दागे बावजूद द हुजूर गुस्ताखाना खाके शाया कीगी। माल अफसोस पदे राशि कदा खबरा चरता द पाकिस्तान पर जर्नेल पस शवेवा, चरता इदारों पस शवेवा, वजीर आजम पस शवेवा, वजीर आला पस शवेवा, ताब कतल वे चनंद दे खल को जवाब सो टोल हल चल बजोड़ शवेवे, हर चा हुब्बुल वतनी बरा बेदार शवेवे, कदा पो वतन पस शवेवा, खल को बवे ना ना मुंग दो वतन खिलाफ खबर नशु बर्दाश्त कोले, पैमान आए गैरत चरता कड़ा यवड़ा, आया द वतन इज्जत द हुजूर द इज्जत न सेवा दे, कदा जर्नेल इज्जत द हुजूर द इज्जत न सेवा दे, कदा मौस्ता इज्जत फजाद द खुदे कसम जमा उस्ता गुंदे दा मुल्कुना दा वतनुना च प करोड़ों दा से नूर राशि दा आग खौर नमजार शा च चरता यो जल जमा जानान पल कदम मुबारक खौद ले दे। ज़का कदरदान व ज़मानी का मुबारक बफरमाइल ज़रज़ला मड़ ख़ैददा से बेशर्मैद जुंदा चित जुंदे गर्ज़ तौहीन शिद हज़रत मुस्लिमा कपना मुँह से मोहम्मद का गैरत मुस्लिमा साब ईमान कारशिनन बशी उचत मुस्लिमा कपता ग्रान भी पर इख्तियार रसूलुल्लाह रबी माल सरवर क्रच अल्लाह दर की जन्नत मुस्लिमा कदसी अलय मैदान के लरिश व सर पयरा रसूलुल्लाह बदी उनकड़ी शफाअत मुस्लिमा आ मोहम्मद अमीन दर लखबर दर कुछ रुस्त नशे मख्द तौर मशक व मैदान द क़यामत मुस्लिमा सुमरद अफसोस खबर अदा कि पकम और रज बांधे अगे ज़ालिमान ज़मा द हुजूर खाके शाया कोले और अगे पगटो गटो बिल्डिंगुन बांधे लगोले वे उमाग और रज बांधे ज़मा उस्ताद वतन वजीर दिफा साबिका वजीर आला द खैबर पख्तूनख्वा अगा लगिया हो दे इंदवानो प मंदर के दागी गुमरुगान इशरंगवल अगी वाला खालून लगवल और अगी के कम दे सख पुल भूतान तो उदरवले चरता लाड़े मानी गैरत जमा उस्ताब हिस्सीदा कि मुंगा कि पखबल जाते खबर राशि दे समले पर फ्लोर बांधे जगड़ जोड़शी पयोबल पस दरे दरो कुर्सो न चलांगू न टोपू न वही कि जमा तो हुजूर खबर राशि पयो ट्वीट पैगाम बांधे आगे बांधे इक्तिफाउशी कि ना फलानी खान को यो ट्वीट वर करे दे व बेख दे द ट्वीट सरौजा दा खबर द दे दा कि खपल मिसाइल बदे रातो करे वे वल गौरी और शाहीन बदे रातो करे वर्त बदे वीलू कि खबरदार ऐलान द जिहाद बदे करे कि यो कौम द हुजूर द इज्जत द पार रापा नसी द इस्लाम द इज्जत द पार रापा नसी खौरिश आगा दागी आगा सलाही अरसो द टोल न अवल गैरत द मदीने मुनव्वरे पर जानान मुबारक बांधे पकार दे ननी इज्जतमंदो द बेहिसा पदे आलम के दागे ननी प्रोग्राम मकसद दागे महफिल मकसद द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द दिन द पार द खल्क और बेदार वल्दी देर खलक दासी भी कना अगी च कम दे शैतानी खंदाई पखला बांधी पूरी च दानन संग प्रोग्राम जोड़ दे दानन ससिस जोड़ दे और दानन च कम दे दाच दे जना ख्वाशिदा को बरेलियानु पैमानु आए दोत मानजो खलको ननी प्रोग्राम के देता द ईद मिलादुन नबी प्रोग्राम हुई तासुदा से खबर उलीदा चागद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द दिन दुश्मनी भी जमा द करीम आका मुबारक दागद दिन न इनहिराफ हुई नंद हर यो डेरो प्रोग्रामों की हम शिरकत करी पैमानु आए दुमरा रूहानियत नूरानियत पनोर प्रोग्रामों की भी दुमरा जज्बाई ईमानी दुमरा द गैरत खबरे ज़का इज्जतमंद मुंग द हुजूर द खत्म नबुवत मसला द फल ज़ात द पारा ने इस्तेमाल हो चागा द ज़ात द पारा इस्तेमाल हो बिया लाड़ शु चिचा द हुजूर प खत्म नबुवत हमली करी भी हम दागी पगी को के ब्याजान वारो और जौदा से मुंग न कहो अल्हम्दुलिल्लाह जमुंग तारीख बिल्कुल खारा दे 25 सितंबर बांधे मुंगा 7 सितंबर द खत्म नबुवत प्रोग्राम हो पुलिस वाला राल दरबार था हाजी आबाद शरीफ तभी जी गिरफ्तारी दा मैं सचलो सो जी गिरफ्तारी दा खैर खुदे वो आता च कम दे डाले वे गाड़ियों वाले सचल शवे दे इगलाम करे दा डाकम करे दा करप्शन हम करे दे मनशियातों की मुलविसियो सचल दे वितासु सवाल द हुजूर द खत्म नबुवत प्रोग्राम कावे दा गे द रोकताम द पार अस्तासु गिरफ्तार कीगी मावेदा खुम पाकिस्तान के कहो दा खुद हुजूर द खत्म नबुवत प्रोग्राम दे इस्लाम पनुम आजाद शवी वतन के दे पाकिस्तान का मतलब क्या लपजमद ला इलाहा इल्लल्लाह व कादियानियत बुनियादुल अर्दी की पाकिस्तान का मतलब क्या
पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या, दस्तूर रियासत क्या होगा। मानी कब फरमायल चिद कुरान कानून ख्वख पखपल वतन के नवी चिदा जालिम हम शैतान नवी नु शैतान बसवी, चिदा जालिम हम शैतान नवी नु शैतान बसवी। आओ मुंखलतान पाकिस्तान को कुरान द पारा चे प कुरान नशीरणा दा पाकिस्तान बसवी और चे कुर्बानी शी द मोहम्मद मुस्तफ़ा पे इस्लाम द मोहम्मद अमीन पजल के नूर अरमान बसवी। जका इज्जतमंदो मावरतवे कॉन्फ्रेंस को पता और नूर खलक हम कई ये रजीबरा ना हुक्म दे यकीन के मुंग द मर्दान पर जेल के 7 सितंबर बांधे 40 सर नूर उलमा सुलहाउ बारक के अगी तमें वे राज़ेदा प्रोग्राम मुम पदे बारक के दन नौकू द हुजूर द खत्म नबुवत कम दे हाजिरी दा उम ददे ज़ैनब ए लगाऊ तो मैं वल्लाहि लज़ीम ज़लबता मुझे कम दे मिनट मिनट सरा खुशहाली मिलावीगी सीना मुगटीगी स्तरगी मुचती दी कि अल्हम्दुलिल्लाह मुंग द आग तहरीक हिस्सायू कि कम ना फ्रांस कनाडा में परेशान दो पाकिस्तान के दागी यारान में परेशान दी। पजामा बांधा ना रुआ है टोल पजामा बांधे। दे नारे सिर्फ यो मकसद दे तासुब जलसों के अक्सर कतली भी फलाने जिंदाबाद और फलाने जिंदाबाद यो अजीब दखपला नारा दबल खपला नारा जमुंग दे नारे यो मकसद दे न जमुंग पंड चकम दे महाफिल दादी फलाने शफीक अमीनी जिंदाबाद और खादिम हुसैन रज़वी साहब जिंदाबाद ना ना जमुंग द नारे मकसद दादे अल्लामा मुल्ला अली कारी दे लब्बैक या रसूल अल्लाह मा न कई ओलिब लकाइल बाबे या रसूल अल्लाह का साब दिन बांधे हमले की जस्ता दिन न पारा हाजिर में ऐसे पैमान हुआ है ददे या रसूल अल्लाह जस्ता दिन न पारा हाजिर इमदाम सियासत दे देर खलक दावी कहना जी दादी दासदा दादी दासदा मैं खालिस ईमानी नारा दा द गैरत नारा दा और नन च अल्लाह द दुनिया गुट गुट और रसूला द माशूम माशूम बची सी ने और सेदा वजह दादा कि सरलसनिम सा वकाल पसम कि कल मुमताज कादरी द 500 तख्ते तरवानो और कल प तख्ते दार बांधे उधरे दो दस नर बचा नी लीदले चाग मर्ग लम प खुशाले बांधे गाड़ वर कड़ी कि कल प तख्ते दार बांधे उधरे दो और उधरे दो सरा कि कल आग मुबारक द 500 पड़े उली दो दे उन्हें वेच मां माफ के हालान के आखिरी वक्त वरला अगी दुमरा पेशकश द पारा कागज वर पसे गर्जो रो रे वही दे वाला पा आखिरी टाइम हम पेशकश वर को जिदा दासी हुआ आया कि मादा गुस्ताख वजल दे वो उस पैमान है माँ जो उस पर इखबल कार बांध पैमान है माँ फ्रांस के दल्ला पेरिस के दल्ला कोर दर काउ सऊदी वीजा दर तफरीकाउ तब हमसे हजुल लबमजे उमरो लबमजे बची बदिमजी प्लार बदिमजी खानदान बदिमजी सिर्फ दुम रहू आया कि बाज उस पैमान है माँ दाद हुजूर दा आशिकान दा ईमान हालत दे चागा मुबारक वरता वही बदबख्त हो दाता सुसकवे माँ पदे यरवे जे माता मखामख द 500 पड़े दे दा खो आवाज 500 दा जे पर जरगुन जानू नवे माँ बद खपल करीम आका मुबारक न कुर्बान करे वे दाखो इज्जतमंद जमुंग हालत दे तेर काल ना गबल काल चमुंग दे कौम तदा जो लेनी वले वे च खुदा और रसूल खातिर के द पाटोना द सियासतों ना हट कर द हुजूर द इज्जत और नामूस मसला दा द आसिया मलून खिलाफ जमा बांधे रहूज है अफसोस दाओ चिपागा मैदान के सोख बगैरत बांधे रहू न वतल चाखपल आवाज यो न को नन आक मलून लाड़ा कैनेडा तबा इज्जत हवाला शो चा जमा जानान तलायाज़ु बिल्लाह कंजले कड़े वे अगी खुदा स्तर की उली दी पमुंग बांधे च दीन गैरत ईमानी वतले दे दादा खपल नबी प हकिम च कल खबर राशि द दुनिया द सो टको द पारा द दुनिया द मुराआत द कर्जो द पारा द खपल नबी द इज्जत सौदा कई
دا غیستر کې چې کم دې سره شوې ځکه یې نن دا کار وکړ که موږ په هغه ټایم کې جواب ورکړی وی چې ځای مونږ به ګیاګانې وخورو خو د حضور د عزت او ناموس په مسله کې مونږ دو نمبري چرې نشو کولی نن به دا حالت نه و هغه خبره خو هلته لاړه د مسلمان چې مخې ته هر یو شی راشي ستاسو سیمې ته نږدې زما نیکه مبارک عاشق صادق حاجی محمد امین رحمه الله چې کله 1953 کې په لاهور کې د ختم نبوت جلسه وه او هغه مبارک صدارت وکړ گجرات کې گرفتار شو نو دی ورته وی پانسی درکو سترګو کې اوښ کې رااله یو قادیانی نواز ورته وی لا مو پانسی درکړې نه ده او په سترګو کې اوښ کې دي دا مبارک د دغه اشنغر دغه فخر ورته وی بدبخته زه د دې نه نیمه یریدلې چې ما ته مخامخ پانسی و مرګ دی بلکې زه د دې د وجې نه زما سترګو کې اوښ کې رااله کہ ہر ساعت میں روح ہزار ہزار کر رہتا زارے دے لتا ہم دغم من شادا ہائی کاش صرف یو سادا داغے دا قربانے دو وقت دے کاش مالا اللہ دا جن پا ہر سکنڈ کے پس زرگن ساگان را کرے وے او دا یو سام دا جانان پا عشق و محبت کے قربان کرے وے یا رسول اللہ یا رسول اللہ پانسی گاٹ کے دنن دے پانسی گاٹ کیوں فرمائی ماستا دا عشق پا جرم وجنی دا گوگا چے دنن سرکرہ پورتا پا دیوال دا تماشا چے دنن ماستا دا عشق رسے ازل نا پا گردن را وڑے دا دار دا سر دا پاسا دا زما سزا چے دنن او قیس خو زمان رستو ناستو دا ازل پا مکتب قصہ مشہورہ دا مجنون او دا لیلا چے دنن دا محمد امین فریاد کری دا ہجران دا دردا کہ اندلی بے سہری دے دا صدا چے دنن نن عزت مندو دا غیر آغونڈ مقصد بل سنشتا نن چلے دوستانو ملگرو ما محترم رو اور جناب حضرت علامہ مولانا محمد ابراہیم چشتی صاحب او دا غیر آران دوستان ملگری چلا دمرا مل کلے مبارک او خیستہ پروگرام دخل محبوب علیہ السلام دا ولادت دو رضی پدا خوشحالے کے پر دومره عظیم مناسبت باندې جوړ کړي دي د دې مقصد هم صرف اور صرف دا دی چې راځي د نور درونو نظام چې کوم دی راو باسه د حضور در تزان اوس پاره الله کریم جل جلاله دا یو در دسي خودل دی چې د دې در غلامی چې دا شرم وار نه دی بلکې هغه د دنیا او د آخرت دوانو سرداری ده هغه کې شرم شته دی نه بلکې چې څوک دغه در غلامان جوړ شوي دي الله والا خوشاله او کامیابی ورکړي دي نو راځي چې موږ د عزم وکړو چې موږ په نرتوب سره زمونږ په دې وجه باندې بیا د حضور په دین حملې کېږي هغه بې حس او بې ضمیره خلق چې موږ د هغې ملګرتیا وکړو چې څوک د حضور په عزت خبره نشي کولی د چا مسله د حضور د ناموس مسله نه ده د چا مسله د حضور د ختم نبوت مسله نه ده مونږ وایو نه نه مونږ دغې سره سویمه ده دا د ملیانو کار دی نو د هغه نبي کلمه تام ویلې ده او مام ویلې ده د شفاعت امید یې تم کې او زه به هم کوم راځئ چې په جمع باندې د دغه نبي د عزت او ناموس دپاره چې پارټي د چا هره یو ده چې ډله ټپله د چا هره یو ده خو چې خبره زما د جانان د دین د عزت او د ناموس او د ختم نبوت شي نو بیا به په نره باندې د حضور د ختم نبوت دپاره میدان کې ودرېږو بیا به دا نه وایو دا د ده دی او دا زما دی نه نه بیا حضور د ټولو نبي دی انشاءالله په جمع باندې به ودرېږو الله کریم جل جلاله دی دې ملګرو ته دې دوستانو ته عزتونه او خوشحالۍ د دارین ورکي او بالخصوص په دغې مارکیټ کې چې چا دا ځای ورکړی محمد صاحب الله کریم جل جلاله دې والا د دواړو جهانو خیرونه عوضونه ورکي او په دې کار روزګار کې دې والله ډېر برکت واچوي الله دې والا باقي د نورو وختونو لپاره مزید همت او طاقت او توفیق ورکي او دعا نه پس انشاءالله څه لږه شان صدقه ده دی د حضور علیه السلام د راتلو په خوشحالۍ کې کړې ده هغه به ځان سره واخلی د هغې نه پس به رخصتي وي